नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व लिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसका। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे बुज़ुर्गों, मेरे दोस्तों, आज इंशाअल्लाह हम कुरान और हदीस की रोशनी में ईद उल अज़हा और क़ुरबानी को समझने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला ने इस आयत करीमा के अंदर ये फरमाया कि हमने हर उम्मत के लिए क़ुरबानी का मामला रखा है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हाबील और काबिल ने भी कुर्बानी की थी। कुरान फरमाता है क़र्रबा क़ुरबानन फ़तक़ुब्बिला मिन अहदिहिमा वलम युतक़ब्बल मिनल आख़र, कि उन दोनों ने कुर्बानी की, उनमें से एक की कुर्बानी को कबूल कर लिया गया और दूसरे की कुर्बानी कबूल ना हो सकी। अगली उम्मतों में कुर्बानी की मकबूलियत की दलील ये होती थी कि कुर्बान गाह में कुर्बानी को छोड़कर पीछे हट जाते और फिर जिस कुर्बानी को अल्लाह की बारगाह में मकबूल होना होता उस पर आसमान से एक आग गिरती जो उसे जलाकर ख़त्म कर देती। जिस कुर्बानी को वो आग खा जाती, ये इस बात का सबूत और दलील होती कि वो कुर्बानी उस शख्स की तरफ से बारगाह रब्बुल इज़्ज़त के अंदर कबूल हो गई। आगे चलकर सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के मामलात के अंदर कुर्बानी को देखा गया कि अल्लाह ताला ने उन्हें ख्वाब में हुक्म फरमाया कि तुम अपनी अजीज़ शय को हमारे लिए कुर्बान करो। आपने बेशुमार बकरियां, भेड़ें, गायें, ऊँट अल्लाह की बारगाह में कुर्बान किए, लेकिन वो ख्वाब जारी रहा। बिलाखिर अपने अपने अजीज़ और लख्त जिगर अपने शहज़ादा सैयदना हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को बारगाह रब्बुल इज़्ज़त के अंदर कुर्बान किया, जिस कुर्बानी की मकबूलियत को अल्लाह ताला ने इस अंदाज़ में बयान फरमाया वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम व तरकनाहु फ़िल आखिरीन। यानी इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को हमने कबूल कर लिया और उन्हें एक अजीम फ़िदिया देकर बचा लिया, और ये चीज़ हमने बाद वालों में बाकी रखी। उनके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में हमें ये पता चलता है कि सरकार मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बकरा। सूरह बकरा की आयत है कि अल्लाह ताला तुम्हें ये हुक्म देता है कि तुम एक गाय उसके लिए ज़बह करो, उसकी राह में कुर्बान करो। और हमारे आका मौला हुज़ूर सैयदना हुज़ूर रसूल अकरम सैयद आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा बासफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में हज का अय्याम में कुर्बानियाँ पेश की, और फिर जिस साल ख़ुद आपने हज फरमाया, जिसे हज्जतुल विदा कहते हैं, सन हिजरी 10 तो आपने 63 ऊँट खुद अपने दस्ते मुबारक से नहर फरमाया और हुज़ूर मौला अली अलैहिस्सलाम को एक मकाम पर यह वसीयत फरमाई कि तुम मेरे बाद मेरी तरफ से 2 मेंढे जो बड़े सींग वाले हों, फरबा तंदुरुस्त हों, और कुछ दीगर सिफ़ात उनकी बयान फरमाई, बताई आपने, और ये वसीयत फरमाई कि उनको मेरी तरफ से तुम कुर्बान करते रहना। हुज़ूर मौला अली अलैहिस्सलाम हुज़ूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से भी कुर्बानी करते और ख़ुद की तरफ से भी कुर्बानी करते। अब इस आयत करीमा के अंदर कि जिसको मैंने मौज़ूए कलाम बनाया है और उससे फैज़ हासिल करने की कोशिश की है, सूरह हज की आयत नंबर 33 है, जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि वलिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसका, हमने हर उम्मत के लिए कुर्बानी का मामला रखा है।
लियज़्कुरू इस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, ताकि तुम अल्लाह का नाम लो उस चीज़ पर जो हमने तुम्हें अता की है चौपाए जानवरों में से, यानी अल्लाह का नाम लेकर उसे ज़बह करो। ओ फ़इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन, तो ये जान लो कि तुम्हारा खुदा वो एक खुदा है। फ़लहु अस्लिमू, तो तुम उसके लिए तस्लीम हो जाओ, उसकी बारगाह में रुजू हो जाओ, अपने आप को, अपनी नज़र, अपनी कुर्बानी को उसकी बारगाह में निहायत आजिज़ाना अंदाज के अंदर पेश करो। फिर उसके बाद बशारत फरमाई, वबश्शिरिल मुख़बितीन, और तवाज़ु करने वालों को आप खुशखबरी दीजिए। यानी कुर्बानी करने के अंदर जो उसकी रूह है, उसका जो फ़लसफ़ा है कुर्बानी का, वो ये है कि बंदा सबसे पहले खुद में से अना और तकब्बुर को ख़त्म करे और खालिसतन लिवजहिल्लाह, अल्लाह ताला के लिए उस कुर्बानी को बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में इस तरह से पेश करे कि ज़र्रा भर उसमें दिखावा ना हो, पाक माल से ख़रीदा हुआ हो और पाक नियत के साथ बारगाह रब्बुल इज़्ज़त के अंदर उसको पेश किया जाए और अल्लाह का नाम लेकर उसको ज़िबा किया जाए। अब यहाँ पर कुछ बातें कुर्बानी करने वालों के लिए और कुछ कुर्बानी के ताल्लुक़ से बयान की गई। अब जो लोग जिन्होंने अपने आप में से तकब्बुर को ख़त्म कर लिया और तवाज़ु को इख्तियार कर लिया, जिनके लिए अल्लाह ताला ने बशारत बयान फरमा दी, वबश्शिरिल मुख़बितीन, और तवाज़ु इख्तियार करने वालों को बशारत दो, उनकी सिफ़ात आगे बयान हो रही है कि वो तवाज़ु इख्तियार करने वाले अल्लज़ीना, वो लोग इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम, कि वो लोग हैं कि जब उनके सामने अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है तो उनके दिल भर जाते हैं, अल्लाह के खौफ से और उसकी रहमत की उम्मीद से उनके दिल भर जाते हैं, उनकी आंखों से आंसू बह निकलते हैं। वस्साबिरीन, और वो लोग जो सब्र करते हैं, अलामा असाबहुम, जो उन्हें अल्लाह की तरफ से कोई तकलीफ पहुँच जाए तो उस पर सब्र करते हैं। वल मुक़ीमिस सलात, और नमाज को कायम रखते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और जो कुछ हमने उन्हें अता किया उसमें से वो खर्च करते रहते हैं। 5 चीज़ें बयान की। सबसे पहले तो तकब्बुर को ख़त्म कर दिया जाए और जब अल्लाह का ज़िक्र किया जाए तो वो उनके दिल खशियत इलाही से भर जाएं, अल्लाह की रहमतों की उम्मीदों से भर जाएं, और अगर उन्हें कोई तकलीफ पहुँचे तो उस पर सब्र करने वाले हों और नमाज को कायम रखते हों, और जो कुछ अल्लाह ताला ने उन्हें अता किया है वो उसकी राह में खर्च करते रहते हों। ये वो लोग हैं कि जब बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में निहायत आजिज़ाना तरीक़े से न्याज़मंदी के साथ बारगाह रब्बुल इज़्ज़त के अंदर अपनी कुर्बानी को खुलूस नियत के साथ खालिसतन लिवजहिल्लाह पेश करें तो लियज़्कुरु इस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, तो वो अल्लाह के नाम से उन चौपायों को ज़िबा करें। अब यहाँ पर इस दूसरी आयत के अंदर वल बुदना, उस कुर्बानी के जानवर का जिक्र हो रहा है। बुदना कहते हैं उस ऊँट को जो कुर्बानी की नियत कर लिया गया हो, जो हरम काबा के अंदर ले जाकर ज़िबा किया जाए और कुर्बानी की नियत से उसको ले जाया जाए, उसको बुदना कहा जाता है। अल्लाह ने फरमाया कि वल बुदना जअलनाहा लकुम मिन शाइरिल्लाह, और बुदना वो जानवर जो कुर्बानी की नियत कर लिया गया उसको हमने तुम्हारे लिए अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी बना दिया है। अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी का मतलब यह है कि तुम ज़हनी तौर पर अल्लाह से अपना राबिता कायम कर सको। जब तुम उसे देखो तो ये ख्याल और तसव्वुर करो कि ये वो जानवर है कि जिसे हम इसलिए पाल रहे हैं कि इसे हम अपनी तरफ से अपने खुदा की बारगाह में अपनी अजीज़ चीज़ों की में से कुछ बारगाह रब्बुल इज़्ज़त के अंदर अपनी तरफ से कुर्बानी पेश करना चाहते हैं।
تو یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. لکم فیہا خیر، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس میں تمہارے لیے خیر ہے. فاذکروا اسم اللہ علیہا صوافا، تو تم ان پر اللہ کا نام لو صوافا کے اس صفوں میں کھڑے ہوں، یعنی انہیں قربان کرتے وقت اللہ کا نام لینا، بسم اللہ، اللہ اکبر کہنا، اللہ کا ذکر کرنا ضروری ہے. فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا، اور جب وہ کسی پہلو پر رک جائے، ٹھہرے، یعنی جانور ذبح کرنے کے بعد ٹھنڈا ہو جائے، تب تم فَكُلُوا مِنْهَا، تو اس میں سے تم کچھ کھاؤ، کھانے کا حکم ہے آپ کھاؤ. وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ، اور تم کھلاؤ بھی قانع اس شخص کو جو حاجت مند ہو لیکن سوال نہ کرتا ہو، والمعترہ اس حاجت مند کو بھی کہ جو حاجت مند تو ہو لیکن سوال بھی کرتا ہو، یعنی خود بھی کھاؤ اور دوسروں کو بھی کھلاؤ. یہ اللہ کی طرف سے ضیافت ہے. ان دنوں میں اللہ تعالیٰ نے روزے کو بھی حرام کر دیا. عیدین اور ایام تشریق یہ وہ دن ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے روزوں کو حرام کر دیا کہ ان دنوں میں کوئی چاہ کے بھی روزے نہیں رکھ سکتا. اگر فرض روزے بھی ہوں تو انہیں قضا نہیں کر سکتا ہے. کہ اللہ کی طرف سے بندوں کی ضیافت ہے، مومنین کی ضیافت ہے، مسلمین کی ضیافت ہے کہ جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں قربانی کے گوشت سے عطا کیا اسے کھائیں اور دوسروں کو بھی کھلائیں. ورنہ اگلی امتوں میں تو وہ آگ آسمان سے گرتی اور اس آگ کے ذریعے وہ قربانی ختم ہو جایا کرتی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں سے یہ رحمت اس امت کے لیے فرما دی کہ وہ اس قربانی گوشت کو خود کھا سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی کھلائیں. کذالک سخرناہ لکم لعلکم تشکرون، اور اسی طرح سے ہم نے ان جانوروں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا کہ تمہارے کہنے پر چلتے ہیں، تمہارے حکم پہ پلتے ہیں، تمہارے بلانے پر آتے ہیں، تمہارے بھگانے پر چلے جاتے ہیں، تم جو کھلاتے ہو وہ کھاتے ہیں، تمہارے لیے مسخر کر دیے گئے ہیں. کیوں؟ تاکہ تم اللہ کا شکر کرو کہ جس طریقے سے اللہ نے ان جانوروں کو جو سرکش اگر ہو جائیں تو کسی بھی انسان کی جان لے سکتے ہیں، انہیں تمہارے تابع کر دیا تو تمہیں بھی سرکشی زبانی دیتی ہے. تم بھی بارگاہ رب العزت میں تشکر اور احسان کے جذبے سے اپنی قربانیوں کو پیش کرو. پھر اللہ تعالیٰ نے آگے ذکر فرما لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم، نہ ان قربانیوں کا گوشت ہم تک پہنچتا ہے، یعنی اللہ تک نہ ان کا گوشت پہنچتا ہے نہ ان کا خون پہنچتا ہے. اگر کچھ پہنچتا ہے تو وہ تمہاری خلوص نیت، تمہارا تقوی اللہ کی بارگاہ پہ پہنچتا ہے. میرے دوستوں، قربانی کرتے وقت اپنی نیت کو خالصتاً للہ، اس لیے نہیں کہ میں بڑا جانور لاؤں، محلے میں سب سے بڑا جانور میرا ہو، سب سے مہنگا جانور میرا ہو، پھر ان کے اوپر شرطیں لگائی جائیں، ان کا اسٹیج شو کیا جائے اور آپس میں خصومتیں پیدا کر لی جائیں. اس لیے نہیں، لوگوں کو مت دکھاؤ، جسے دکھانا ہے اسے دکھاؤ کہ پروردگار میں جو قربانی کا میں جو قربانی جس نیت اور جس خلوص سے تیری بارگاہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں، تو دیکھ، تو راضی ہو، تو اسے قبول فرما. کذالک سخرھا لکم، اور اسی طریقے سے انہیں تمہارے لیے مسخر کر دیا. لتکبروا اللہ، اللہ نے خود فرما دے گا تاکہ تم اس کی بڑائی بیان کرو، اللہ کی بڑائی کرو. علامہ ہداکم، اس بات پر کہ جس نے تمہیں ہدایت دی، اس بات پر کہ اس نے تمہیں ہدایت یافتہ کر دیا. وبشر المحسنین، اور پیارے حبیب آپ نیکوکاروں کو، محسنین کو، جو احسان کرنے والے ان کو بشارت دیجیے. پھر اس کے بعد اگلی آیت میں فرمایا گیا ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ مومنین سے دور کر دے گا کن خطرات کو. ان کا ذکر اجمالی طور پر بیان کیا گیا ہے کہ جو بلائیں ہیں، جو مصیبتیں ہیں، جو پریشانیاں ہیں، یہ کرونا وائرس کی بیماری ہے، کفاروں سے خطرہ ہے، مشرکین کے خطرات ہیں، ان سارے اور بہت سارے خطرات ہو سکتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ دفع کرنے کا وعدہ کیا. اللہ تعالیٰ دفع کر دے گا مومنین سے. ان اللہ لا یحب کل خوان کفور، اور اللہ تعالیٰ کسی بھی دغا باز ناشکر کو پسند نہیں کرتا ہے. اس سے کفر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا ہے. یہ قربانی کے وہ احکامات جو اللہ تعالیٰ نے سورہ حج کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے وسیلے سے ہمیں
بتائے میرے بزرگوں، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، قربانی کرتے وقت اپنے گرد و پیش کا بھی خیال رکھیں، اپنے ماحول کا بھی خیال رکھیں، اپنے محلے والوں کا، اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھیں۔ کوئی ایسی نازیبہ حرکت ہر کے سرزد نہ ہونے پائے کہ جس سے کسی کو ذرہ بھر تکلیف پہنچے۔ قربانی کے بعد اس کی کھال، اس کی اوجڑی کو گھر کے باہر یا محلے کی نالیوں میں نہ ڈالیں، کیونکہ اس سے دوسروں کو تکلیف ہو سکتی ہے۔ اس کو صحیح جگہ پر جا کر اس کا نستارن کریں، اس کا ازالہ کریں۔ جانوروں کے لیے آپس میں ایک دوسرے سے خصومتیں نہ کریں کہ میرا بڑا تھا، وہ کہ میرا بڑا تھا، وہ کہ میرا مہنگا تھا، وہ کہ میرا مہنگا تھا۔ یہ ساری چیزیں تمہاری اس قربانی کے اجر و ثواب کو کم کر سکتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ قربانیوں کے ویڈیو نہ بنائیں، کیونکہ اس سے قربانی تمہارے لیے ہے، تم کر رہے ہو، تمہارے لیے ایک ایسی چیز ہے جس کو تم خود کر کے دیکھ رہے ہو۔ بہت سارے لوگ ہیں جو ہمارے ملک کے اندر، جو غیر مسلمین، جو اس چیز کو ہو سکتا ہے ناپسند کرتے ہوں، ان تک وہ ویڈیو جائے، کوئی بات بنے۔ تو لہٰذا قربانیوں کو اگر دکھانا ہی چاہتے ہو تو اللہ کو دکھاؤ، کسی بندے کو نہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مولانا سید مصطفی چشتی، السلام علیکم۔